بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائیو بہنوں، آپ کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام تر نعمتوں سے نوازے، آمین۔ اپنے چینل عین الیقین پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ بھائیو بہنوں، آج آپ کو نفس امارہ کی کچھ تفصیل بتانے جا رہا ہوں۔ بھائیو بہنوں، نفس امارہ شیطان سے بھی بڑا دشمن ہے۔ شیطان سے تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے نجات مل جاتی ہے، لیکن یہ اندرونی دشمن نفس امارہ انسان کو احساس تک نہیں ہونے دیتا اور اپنا وار کر گزرتا ہے۔ بھائیو بہنوں، آپ کو ایک نقطے کی بات بتانا چاہتا ہوں۔ یہ بات تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کا جسم مبارک بنایا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ سب انہیں سجدہ کرو، سب فرشتوں نے سجدہ کیا مگر عزازیل ابلیس جو ہے یہ بہت ہی برگزیدہ شخصیت تھی، اس نے سجدہ نہ کیا بلکہ اللہ تعالیٰ سے تکرار شروع کر دی۔ اس وقت تک تو شیطان کا وجود نہ تھا، مگر ابلیس کو کس چیز نے سرکشی پر ابھارا؟ بھائیو بہنوں، عزازیل ابلیس کا نفس تھا جس نے اس کو تکبر میں مبتلا کیا۔ اس کے دل میں وسوسہ پیدا کیا کہ تو حضرت آدم علیہ السلام سے بدرجہ بہتر ہے، ان کو حقیر گارے سے بنایا گیا اور تیری تخلیق آگ سے ہوئی ہے۔ چنانچہ اس نے اپنے خالق و مالک کے حکم سے روح گردانی کی اور ہمیشہ کے لیے راندہ درگاہ ہوا اور لعنتی قرار پایا۔ بھائیو بہنوں، اب آپ کو نفس امارہ کا علاج بھی بتا دیتا ہوں۔ بھائیو بہنوں، نفس امارہ ہمیشہ انسان کے دل کو برائی کی طرف راغب کرتا ہے اور پے در پے برائیاں کراتے کراتے انسان کا دل سیاہ ہو جاتا ہے اور نیکی کی طرف رغبت ہرگز نہیں رہتی۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نشان یا داغ لگ جاتا ہے۔ اگر وہ سچی توبہ کر لیتا ہے تو وہ نشان دھل جاتا ہے، صاف ہو جاتا ہے۔ اگر انسان توبہ نہ کرے تو وہ جو داغ ہے وہ قائم رہتا ہے، اور پھر انسان جب دوسرا گناہ کرتا ہے تو دل پر دوسرا داغ دھبا لگ جاتا ہے۔ جیسے جیسے انسان گناہ کرتا جاتا ہے اس کے دل کی سیاہی بڑھتی جاتی ہے، اس کا دل زنگ آلود ہوتا جاتا ہے اور آخر کار اس کے دل کا نور ختم ہو جاتا ہے۔ اسی بات کا ذکر
اللہ ताला ने कुरान करीम में फरमाया, हरगिज़ नहीं बल्कि इनके दिलों पर इनके अमाल का जंग लग गया है। भाइयों बहनों, जब दिल की ये कैफियत हो जाती है तो हक बात इसमें सरायत नहीं करती और दिल कोई भी अच्छा असर कबूल नहीं करता। इस जुल्माती कैफियत को दूर करने के लिए और तज़किया नफ्स के लिए अल्लाह ताला का ज़िक्र बेहतरीन ज़रिया है। जनाब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, हर चीज़ को चमकाने के लिए कोई ना कोई चीज़ होती है और दिल को चमकाने के लिए अल्लाह ताला का ज़िक्र है। इससे साबित हुआ कि ज़िक्र इलाही शैतान और नफ्से अमारा दोनों के लिए तबाहकुन असरात का हामिल है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें शैतान मरदूद और नफ्से अमारा की चालों से महफूज फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। भाइयों बहनों, दुआ में शामिल हो जाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा इन्नी मग़लूबुम फंतसिर। अल्लाहुम्मा इन्नी मग़लूबुम फंतसिर। अल्लाहुम्मा इन्नी मग़लूबुम फंतसिर। या रब्बी करीम, अपना फ़ज़ल करम और रहमत नाज़िल फरमा दीजिए। जो बहन भाई परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा दीजिए। जो बहन भाई मुश्किलों में हैं, या अल्लाह अपने फ़ज़ल करम से उनकी मुश्किलों को आसानियों में तब्दील फरमा दीजिए। या रब्बी करीम, बेरोज़गारों को आला रोज़गार अता फरमा दीजिए। सबकी तंगदस्ती दूर फरमा दीजिए। बे औलादों को नेक और साले औलाद अता फरमा दीजिए। या रब्बे करीम, जो लोग बीमार हैं उनको शफ़ाए कामला अता फरमा दीजिए। सबके दुख दर्द परेशानियां दूर फरमा दीजिए। जो बहन भाई बच्चों और बच्चियों के रिश्तों के लिए परेशान हैं, या अल्लाह अपने फ़ज़ल करम से उनके लिए अच्छे असबाब पैदा फरमा दीजिए। या रब्बे करीम, हमारे वतन पाकिस्तान पर अपना खुसूसी फ़ज़ल करम और रहमत नाज़िल फरमा दीजिए। या रब्बे करीम, अपने प्यारे महबूब के सदक़े जो हमारे फ़ौत शुदगान हैं, अज़ीज़ व अक़रबा हैं, वालदैन हैं, या रब अपने प्यारे महबूब का सदका उनकी बख्शिश फरमा दीजिए। उनकी कब्रों को जन्नत का हिस्सा बना दीजिए। उनके दर्जात बुलंद फरमा दीजिए। आमीन या रब्बिल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।